अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज की वीडियो में फिर से रूहानियत का सिलसिला शुरू करेंगे और आज दोबारा से मैं मौजूद हूँ सूबा सिंध के शहर हैदराबाद के एक गांव अगम कोट में। अगम कोट में आज हम एक ऐसी पाक बीबी के मज़ार अक़दस की ज़ियारत करेंगे जो रिसेंटली ही वजूद में आया, दरियाफ़्त हुआ, जिसके बारे में बताया गया कि ये वाकई पाक बीबी हैं जो मदीने से तशरीफ़ लाई थी। ये कौन बीबी हैं? चलिए चल के इनकी ज़ियारत करते हैं और इस मज़ार अक़दस के बारे में जानने की कोशिश भी करते हैं। यहाँ पे बिल्कुल हम करीब हैं उस जगह के जहाँ पे हम ज़ियारत के लिए जा रहे हैं। बताती चलूँ कि ये पाक बीबी का सिलसिला नसब आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, जो 7वें इमाम हज़रत इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम की बेटी यानी हज़रत खदीजा बिनते इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम हैं। और ये हमशीरा हैं हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की और बीबी मासूमा कुम सलामुल्लाह अलैहा की। 7वें इमाम की अगर औलादों की बात करें तो 7वें इमाम की 37 टोटल औलादें हैं। इनमें बताया जाता है 19 बेटे और 18 बेटियां हैं। पहले पहल यहाँ पे ये जाना जाता था कि यहाँ पे मदीने वाली बीबियों की ज़ियारत हैं, बट 2010 में बहुत सारे लोगों को मुसलसल हाब में ज़ियारत हुई, जिसका ज़िक्र उन्होंने अब्दुस सत्तार साहब से किया, जो कि एक सिंधी माहनामा पढ़ा दो के चीफ़ एडिटर हैं। फिर उन्होंने अपनी रिसर्च का सिलसिला स्टार्ट किया और 2011 में इस पे उन्होंने अपनी तहकीक को सिंधी ज़ुबान में लिखा अपने रसाले में। फिर मज़ीद सिलसिला उन्होंने बढ़ाया तहकीक का और मुसलसल 8 साल की मेहनत के बाद यानी 2011 के बाद 2019 में उन्होंने उर्दू ज़ुबान में एक कंप्लीट इस पे किताब लिखी, जो कि उर्दू ज़ुबान में मौजूद है, जिससे पता चलता है कि इन बीबी का सिलसिला नस्ब जाके हज़रत 7वें इमाम यानी हज़रत इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम से मिलता है। तमाम मौला की औलादों के नाम जो मशहद पाक के कुतुबखाने में लिखे हुए हैं, लेकिन इन बीबी की कब्र की निशानदेही किसी जगह पे नहीं हुई थी। बाकी सब की कबूर की निशानदेही हो चुकी थी, सिर्फ ये बीबी थी जिनका पता नहीं चल रहा था। इन बीबी ने 170 हिजरी में मदीना से यहाँ पे हिजरत की और हुक्म इमाम यहाँ पे पहुँची। दरगाह बीबी माहम सलामुल्लाह अलैहा पे मैं इस वक्त मौजूद हूँ। इन बीबी पाक का नाम तो हज़रत खदीजा बिनते इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम है, लेकिन इनका लक़ब बीबी माहम सलामुल्लाह अलैहा है। इन बीबी पाक के मज़ार अक़दस हरम पाक के चारों तरफ एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान है जो 200 एकड़ एरिया पर मुहित है। सामने ये बिल्कुल हम हरम पाक की जानिब बढ़ रहे हैं। यहाँ पे एंट्रेंस इस तरह से है। आपकी नज़रों के सामने बिल्कुल दरमियान में ये जो कब्र मुताहिर है, ये पोती हैं हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम और बेटी हैं इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम। कब्र मुताहिर की ज़ियारत आप भी करें। यहाँ एक कमरे के अंदर ये कब्र मुताहिर मौजूद है और इसके साथ 2 और कब्रें इसकी दाएं और बाएं जानब मौजूद हैं, जो बताया जाता है कि ये बीबियाँ भी मदीने से बीबी पाक के साथ तशरीफ़ लाई थी और ये इनकी कनीज़ें जानी जाती हैं। इसी कमरे के अंदर मुबारक इस्माइल मासूमीन अलैहिस्सलाम और इसके अलावा मुकम्मल फैमिली ट्री है इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम और इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम की। यहाँ पे ये जो कतबा मौजूद है, इस कतबे इस पत्थर की बदौलत ही बीबी पाक के इस कब्र मुताहिर की पहचान हुई। ये मदीना से ही पत्थर आया और इस पे पर्शियन लैंग्वेज में लिखा गया है तारीख़ वफ़ात बीबी पाक की। और इस पत्थर का मौजरा ये है कि ये कतबा यहाँ से कई दफ़ा हटाने की कोशिश की गई है, लेकिन ये पत्थर अपनी जगह से बिल्कुल नहीं हिला, जिससे पता चला कि ये कोई आम बीबी नहीं है, यकीनन ये कोई बहुत ही मुक़द्दसा बीबी हैं। फिर तहकीक पड़ी और फाइनली बीबी पाक के हरम पाक की ये दरियाफ़्त हुई, जो यहाँ पे पहले से मौजूद था लेकिन इसकी पहचान नहीं थी। यहाँ इस कमरे के अंदर मुख्तलिफ़ तबरकात भी मौजूद हैं और यहाँ पे अंदर एक अदद UPS भी इंस्टॉल्ड है। इन केस अगर लाइट नहीं होती तो उस वक्त में भी लाइट की सप्लाई रहती है और
آپ آرام سے بی بی پاک کی قبر مطہر کی زیارت کر سکتے ہیں۔ اس کمرے کے باہر اگر نظر دوڑائیں تو کرٹن ہٹانے کے بعد باہر صحن میں 4 مزید قبریں موجود ہیں جو 4 دیواری کے اندر ہیں، لیکن ان کے اوپر چھت نہیں ہے۔ یہ قبریں بھی بتائی جاتی ہیں کہ بی بی پاک کے ساتھ جو بیبیاں مدینہ سے تشریف لائیں یہ انہی کی قبریں ہیں۔ زیادہ تر کہا جاتا ہے یہ بی بی پاک کی کنیزیں ہی تھیں۔ باہر یہ قبرستان، اس قبرستان کو عبرت ناک قبرستان بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے اندر بی بی پاک کے حرم پاک کی بیک سائڈ پہ کچھ ایسی قبریں بھی موجود ہیں جہاں پہ مردوں کی ہڈیاں سارا سال باہر پڑی رہتی ہیں اور بارش ہونے کی صورت میں مزید ہڈیاں قبروں سے باہر نکل آتی ہیں۔ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لوگ دشمن اہل بیت تھے اور جنہوں نے بی بی پہ ظلم کیے یا بی بی کا پیچھا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس سرزمین میں ہی ان کو غرق کر کے ان کو عبرت کا نشان بنا دیا۔ یہاں اس قبرستان میں اتنی زیادہ قبریں ہیں، کچھ تو محبان اہل بیت کی ہیں اور کچھ یہ والی ہیں، وہ بھی میں آپ کو لوکیشن دکھاؤں گی۔ لیکن ابھی ایک اور زیارت کے لیے چلتے ہیں جو انہی پاک بی بی کے حرم پاک سے متصل ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو بہت ساری قبریں ملیں گی اوپر بھی، اور یہ بتاتی چلو حضرت مخدوم محمد اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ ان کا بی بی پاک کی خادموں میں بہت ذکر آتا ہے۔ یہ مسجد ہے اور مسجد کی بیک سائڈ پہ یہ بہت ساری قبریں ہیں۔ یہ وہ ایگزیکٹلی قبرستان کا ایریا ہے جہاں پہ یہ آپ کو کالے کالے پتھروں کے نشان بھی نظر آ رہے ہیں۔ یہاں پہ عبرت کا نشانہ بنایا گیا تھا، جو دشمنان اہل بیت تھے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ بہت ساری قبریں موجود ہیں۔ یہ بی بی پاک کا حرم پاک آپ کی نظروں کے بالکل سامنے، اور اس سے متصل دیوار ہی ہے اس مزار اقدس کی بھی، اور اس کے اندر 4 قبریں موجود ہیں جو کہا جاتا ہے کہ یہاں کے جتنے بھی خدمت گزار گزرے ہیں یہ بھی اللہ کی ڈیفینیٹلی بہت بزرگ ہستیاں گزری ہیں جن کو یہ شرف حاصل ہوا کہ یہ مدینے والی بیبیوں کی اس طرح سے خدمت گزاری کرتے رہے اور ان کی قبور کو محفوظ رکھا۔ ابھی باہر چلتے ہیں اور مزید آپ کو قبرستان اور اس کا ایریا دکھاتی ہوں۔ یہ سامنے بھی ایک مسجد ہے جس کا ابھی ٹوٹ پھوٹ ہوئی ہے، اس کے بارے میں بھی بہت سارے واقعات موجود ہیں۔ یہ وہ ایریا ہے جو عبرت کا نشانہ بنایا گیا کسی قوم کو جو دشمنان اہل بیت تھی۔ باقی یہاں پہ دائیں جانب بائیں جانب ہر جگہ پہ بہت ساری قبریں ہیں، لیکن کچھ اسپیسیفک ہی قبریں ایسی ہیں کہ جن کی ہڈیوں کو بھی زمین قبول نہیں کرتی۔ اس سارے ایریا میں آثار قدیمہ کے بہت سارے آپ کو نشانات ملتے ہیں جس پہ ریسرچ کی بے انتہا ضرورت ہے، اور اس کو دیکھ کے 2 چیزیں لگتی ہیں۔ ایک تو کسی وقت کا یہ بہت بڑا شہر لگتا ہے کہ یہاں پہ بہت بڑا شہر ہوا ہوگا، یہ بھی آپ کو کسی قلعے یا کسی بہت اولڈ ٹائم بلڈنگ کی کچھ آپ کو نظر آ رہی ہیں موجودگی۔ یہاں پہ یہ میں بتاتی چلوں، یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ایک اس زمانے کی بہت مشہور اور بہت خوبصورت بہت بڑی مسجد تھی جس کے بارے میں ایک بزرگ نے کہا تھا کہ اس کو نمازی نصیب نہیں ہوں گے، تو کہا جاتا ہے اس مسجد کو آگ لگ گئی تھی یا لگائی گئی تھی، اس میں کبھی کسی نے نماز نہیں پڑھی اور یہاں پہ دن کے ٹائم بھی کوئی گزر نہیں سکتا۔ یہ جو مزار اقدس ہے یہ بھی ایک بزرگ ہستی عبد المجید اللہ علیہ کہتے ہیں تو زیادہ شاہ عبد المجید رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، اور یہ بھی یہاں کی کافی بڑی بزرگ ہستی گزرے ہیں۔ یہاں ان کے بھی بے شمار معجزات ہیں، لیکن کہا جاتا ہے کہ یہاں سندھ کے گرد و نواح میں جتنی بھی بزرگ ہستیاں گزری ہیں وہ یہاں مدینے والی بیبیوں یعنی کہ جن کی پہچان حضرت بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا کے نام سے ہوئی ہے، انہی در پہ آتے بیٹھے رہتے اور انہی پاک بی بی کے در سے انہوں نے فیض پایا۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔